अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा जो पंजाब के गवर्नर के अहदे के दावेदार हैं, इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रेड दरख्वास्त के ऊपर रजिस्ट्रार के एतराज़ात के ख़िलाफ़ समाअत हुई है और चीफ जस्टिस अता मनल्ला ने मंगल के लिए समाअत मुकर्रर की है। डॉक्टर बाबर वान इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जो कि उमर सरफराज चीमा के वकील हैं। डॉक्टर साहब, क्या फ़ैसला हुआ है? आज एतराज़ात ही लगे थे और जब ऑब्जेक्शन रेज करता है रजिस्ट्रार ऑफिस तो पहले ऑब्जेक्शन उसकी हियरिंग होती है। देयर वर टू ऑब्जेक्शंस व्हिच वर रेज्ड। क्या हाल है शकील? पहला ये था कि व्हाट्सएप कॉपी है, उस पर चीफ जस्टिस साहब ने वो ऑब्जेक्शन दूर किया। उस पर मैंने बताया कि और कोई मोड ऑफ सर्विस था नहीं, मुझे व्हाट्सएप पे ही मिला था ये डी नोटिफिकेशन जो इलीगल है। दूसरा जो ऑब्जेक्शन था वो था टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का। ठीक है। जो टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन है, आ जाए पहला मैं दोहरा दूँ। हाँ, दोहरा दो। पहला ऑब्जेक्शन ये था कि जो हमने नोटिफिकेशन इलीगल डी नोटिफिकेशन जो जारी हुआ है नोटिफाई करने का गवर्नर पंजाब को, वो व्हाट्सएप हमने लगाया। वो जो व्हाट्सएप था उसका ऑब्जेक्शन पहले चीफ जस्टिस साहब ने सुन के दूर किया। दूसरा ऑब्जेक्शन था टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का कि पंजाब का मामला है तो क्या ये यहाँ पे सुना जा सकता है। उस पे लेफ्टिनेंट जनरल तिरमजी का केस है NA-20 मानसेरा का, वो मैंने पेश किया। और एक जजमेंट और भी है जो यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जस्टिस आमिर फारूक साहब की है। ऑब्जेक्शंस दूर हो गए। अब पटिशन मंगल के लिए गई है और मंगल को समाप्त करेंगे। तजवीज़ आई है नहीं, वो जो चीफ जस्टिस साहब ने कहा, नो जिस बेंच के सामने लगाएंगे हम पेश ये हो बताएं, जाएंगे। उन्होंने कहा कि ये सदारती निज़ाम नहीं है, ये पार्लिमानी निज़ाम है। तो ये तो मामला तयशुदा हैं चीफ जस्टिस के ये रिमार्क्स से। नहीं, ये जो रिमार्क्स हैं वो उन्होंने साथ कहा था कि वो जो पिछली जजमेंट्स हैं दो, एक 2013 की एक और है, वो जजमेंट्स आप देख लें। एक तो उन्होंने ये भी कहा कि जब मैं लॉ मिनिस्टर था उस दौर की है, उसका मैंने जवाब ये अर्ज़ किया था कि उसमें डिस्क्रिशन डिस्कस हुई है। मैं उठा रहा हूँ नुकता ये स्वाबदीद, यहाँ है पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट एंड द फंक्शंस ऑफ द प्रेसिडेंट। डिस्क्रिशन तो किसी जगह है ही नहीं, पार्लिमानी निज़ाम है उसमें कोई शक नहीं, लेकिन डिस्क्रिशन प्रेसिडेंट के पास कोई नहीं है। उसके पास या पावर्स हैं या फंक्शंस हैं। तो दिस इज़ नॉट द फंक्शन, इट इज़ द पावर ऑफ द प्रेसिडेंट, इसलिए कि लफ्ज़ प्ले। आप रिलीफ क्या मांग रहे हैं? रिलीफ क्या मांग रहे हैं एग्जैक्टली? अभी क्या सूरत हाल है और आप चाहते हैं कि अदालत क्या करे? ये मंगल को बताएंगे। चलें, ठीक है। डॉक्टर बाबर वान जो वकील हैं, उन्होंने बताया अब मंगल को आइंदा समाअत होगी। उमर सरफराज चीमा साहब मौजूद हैं। उमर सरफराज चीमा साहब, आपके ख्याल में आज जो कार्रवाई हुई है, कोई आपको उम्मीद है और आप एग्जैक्टली चाहते क्या हैं? अदालत क्या करे आपके लिए जिससे हालात कुछ आपके बेहतर हो जाए? देखिए, अदालत से बिल्कुल जो है इंसाफ की उम्मीद है और मुझे पूरा एतमाद है अपनी अदलिया के ऊपर। और जो भी हमारी जो भी पटिशन भी जो हमने दायर किया है वो सिर्फ इसी वजह से है कि आइन के अंदर जो जो अभाम है और ख़ास तौर पे जो हुकूमत की जानिब से जिस तरह से कि जी ट्रेडिशन ये चला आ रहा है कि जी अगर समरी पे वो नहीं अगर एक्ट करता, हालांकि आइन बड़ा वाज़ेह तौर पे बताता है, प्रोविजन हैं प्रेसिडेंट के फंक्शंस और पावर्स के हवाले से। तो इस हवाले से जो है ये इसको हमने ऑब्जेक्ट किया है। जी, बताएं, आपके जो मिलिट्री ऑफिसर होते हैं, मिलिट्री सेक्रेटरी गवर्नर के कर्नल साहब होते हैं, वो भी आपको छोड़ गए और आपके साथ अब नहीं होते? नहीं, देखें, जितना भी जो गवर्नर हाउस के हाउस है या ऑफिसेस हैं या बाकी जो गाड़ियाँ बाकी चीज़ें हैं, सारे मामलात हैं। मैंने आपको बताया ना, इससे पहले जिस तरह से एक आइनी वज़ीर आला से जो है सारे दफातर और वसाइल छीने गए, सिर्फ इस ही माह के ऊपर के जो है वज़ीर आला का वालिद जो है वो एक वज़ीर आज़म पाकिस्तान है इस वक्त। तो ताकत के ज़ोर के ऊपर जिस तरह से वहाँ पे एक आइनी वज़ीर आला को हटा के वहाँ पे गैर आइनी जाली वज़ीर आला बैठ के जो है इज़ कॉलिंग द शॉट, वहाँ पे गैर आइनी गैर कानूनी अहकामात दे रहा है और वहाँ पे जो पोस्टिंग ट्रांसफर की जा रही है, सारा जो कुछ हो रहा है ये सारा ड्रामा ही फेक फसाड। और मैं बार बार कह रहा हूँ, एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि जब उस वज़ीर आला पंजाब का जो ऑफिस ही आइनी तौर पर खाली नहीं हुआ, तो जितनी भी अदालत को धोखे में रख के अदालत से झूठ बोल कर जालसाजी की बुनियाद पर अगर अदालत फैसले लिए गए, गलत फैसले करवाए गए और उन फैसलों की बुनियाद के ऊपर आप एक आइनी वज़ीर आला के दफ्तर पे काबिज होंगे, तो इसका ये मतलब नहीं है कि सारा कुछ आइनी हो गया या कानूनी हो गया। मामला सामने आया था उस टाइम मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये एतराज़ किया गया था कि
جو استعفیٰ ہے وہ پرائم منسٹر کو لکھا گیا، لیکن اس کے باوجود آپ ہی کی جماعت کے گورنر اور انہوں نے وہ استعفیٰ منظور کر لیا تھا. تو کیا آئین میں کوئی اس طرح گنجائش ہے کہ ایک استعفیٰ منظور ہوا ہو بعد میں کہ دوسرا گورنر آ کے اسی کو ریجیکٹ کر دے؟ دیکھیں ہم لوگ چیزوں کو نا کنفیوز کر جاتے ہیں. اگر سابق وزیر اعظم نے اپنے وزیر اعلیٰ سے کہا کہ تم استعفیٰ دو تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ انہوں نے کہا کہ تم جا کے غلط ہے استعفیٰ دو. ٹھیک ہے، یا یہ تو استعفیٰ دینے والے پہ اور استعفیٰ قبول کرنے والے کے اوپر تھا کہ وہ اس چیز کو دیکھتے کہ یہ استعفیٰ جو ہے یہ آئینی اور قانونی طور پہ ٹھیک ہے. کیونکہ اس وقت جو ایڈوکیٹ جنرل کی رپورٹ ہے اس کے مطابق وہ صرف ایک ردی کے کاغذ کا ٹکڑا ہے، اس کو آپ استعفیٰ نہیں کہہ سکتے. میرا جو ایک اصولی موقف یہ ہے کہ یہ جو مہینے ڈیڑھ سے ساری عدالتی کارروائی اور پھر اس عدالتی کارروائی کے بنیاد کے اوپر جس طرح سے یہ قبضہ کیا گیا ہے کہ آئینی وزیر اعلیٰ کے دفتر کے اوپر، یہ سارا کا سارا جو ہے یہ نل اینڈ وائڈ ہونا چاہیے فوری طور کے اوپر. تو عدلیہ کو قوم اور اپنا وقت بھی بچانا چاہیے اور فوری طور پہ وہ اس غیر آئینی استعفے کو اور جو ایڈوکیٹ جنرل کی رپورٹ کو سامنے رکھتے ہوئے یہ سارا آئینی بحران جو ہے 2 منٹ میں ختم. اگر آپ غلط ثابت ہوئے تو اس بحران کی کیا سزا آپ اپنے لیے تجویز کریں گے؟ بھائی اس میں غلط ہونے والی مجھے ایک بات بتائیں، میں پچھلے 1.5 مہینے سے میں نے تو یہ جو استعفے کی کاپی بھی دے چکا ہوں میڈیا میں، ایڈوکیٹ جنرل کی جو پنجاب کی رپورٹ ہے وہ بھی دے چکا ہوں. تو اس میں غلطی کی اس میں کوئی اگر ہوئے تو آپ کیا سزا تجویز کریں گے اپنے لیے؟ یہ اتنا بڑا آئینی بحران آپ نے پیدا کر آئینی بحران میں نے پیدا کیا، آئینی بحران تو ان جعل سازوں نے پیدا کیا ہے جنہوں نے سب سے پہلے خود پریس کانفرنس کر کے کہا کہ جناب یہ غیر آئینی طور پہ استعفیٰ بھی غلط ہے، غیر قانونی. چیف جسٹس نے کہا کہ یہ صدارتی نظام نہیں ہے، یہ پارلیمانی نظام ہے. گورنر کے معاملات طے شدہ ہیں اور وہ وزیر اعظم کا آبویسلی اختیار ہوتا ہے. آئین کے اندر جب پاورز اور فنکشنز کی بات کی جاتی ہے تو اس کے اندر جو آئین جو کانسٹیٹیوشنل ٹیم ہے پریزیڈنٹ کی، وہ گورنر جو ہے وہ ایک ایز اے کانسٹیٹیوشنل ٹیم کا حصہ ہوتا ہے، اسی لیے وہ کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہوتا ہے پروونس کے اندر، جیسا وفاق کے اندر جو ہے معاملات کو صدر دیکھتا ہے. آئین مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے حکمرانوں نے اور سیاستدان مسلم، میں نے اس لیے بار بار پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ کبھی یہ آئین کی کتاب کھول کے دیکھ لیں تو ان کو آئیڈیا ہو کہ آئین کہتا کیا ہے. اور یہ جب میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ جب نون لیگ کے اپنے لیڈرز ہیں، سینئر لیڈرز ہیں، یہ اس وقت جو سٹنگ رانا ثناءاللہ جو ہیں یہ جو باتیں بڑی بڑی کرتے جا کے اپنے بادشاہ سلامت کے سامنے جا کے ان کی کیوں بولتی بند ہو جاتی ہے؟ کیوں نہیں ان کو جا کے بتاتا ہے کہ عمر سیما جو بات کرے وہ آئینی اور قانونی طور پہ ٹھیک آپ ہے؟ کی قانون کی تعلیم ہے؟ نہیں، میری قانون کی تعلیم نہیں، لیکن میرے پاس لیگل ٹیم اچھی ہے. نہیں، اب کون ہے جو آپ کو لیے ایڈوائز کر رہے ہیں؟ میرے آبویسلی جو کوئی نام تو ہوگا نا اس کا. نام اس میں لینے کی ضرورت نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے؟ آبویسلی یہی ہم سب توقع بھی کرتے ہیں اور ہونا بھی چاہیے. آپ کے ملٹری سیکٹری نیوٹرل رہے؟ سب لوگ ہونا بھی چاہیے. آپ نے سنا گورنر پنجاب کے عہدے کے دعویدار عمر سرفراز چیمہ کچھ دیر پہلے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب منگل کے لیے آئندہ سماعت کی تاریخ مقرر کی ہے اور عمر سرفراز چیمہ اپنے وکیل ڈاکٹر بابر اعوان کے ہمراہ پیش ہوئے. چیف جسٹس عطا اللہ نے ڈاکٹر بابر اعوان کو یاد دلایا کہ وہ جب وزیر قانون تھے تو اس وقت بھی یہ معاملات عدالت میں آئے تھے، تو اس وقت بھی یہ معاملہ طے شدہ تھا کہ گورنر کی تقرری کا اختیار کس کا ہوتا ہے. تو اب یہ بار بار یہ معاملہ کیوں اٹھایا جا رہے ہیں، جس پہ ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا کہ وہ معاملہ مختلف تھا اور اب وہ ایک مختلف انداز سے جو ہے اس کی تشریح کرنا چاہ رہے ہیں. چیف جسٹس عطا اللہ نے اپنی آبزرویشن میں کہا کہ یہ ایک پارلیمانی نظام حکومت ہے، یہ صدارتی نظام حکومت نہیں ہے، مگر اس کے باوجود بھی ہم اپنے رجسٹرار آفس کے جو اعتراضات ہیں ان کو اوور رول کر رہے ہیں، ان کو رد کرتے ہیں اور اس کے حوالے سے باقاعدہ سماعت اب منگل کو ہوگی. مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جب آپ وزیر قانون تھے تو اس وقت کہاں طے ہوا تھا؟ اسی کورٹ میں طے ہوا تھا؟ اپنے لیے کیا بڑے بحران میں ڈال دیا تو چپ کر کے گھر چلے جائیں گا.